बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मोहतरम, मैं प्रोफेसर तनवीर सादिक अपने चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। आज मैं थोड़ा सा हैंड कैरी के बारे में बात करना चाहता हूँ। आपने जहाज़ पे अगर सफ़र किया हो तो आपको पता होगा कि जहाज़ में आपको अपने साथ ले जाने के लिए 20 या 30 पाउंड वज़न की इजाज़त होती है। इसके अलावा आप जहाज़ में एक अपना कंप्यूटर का बैग, कोई किताब, कोई छोटी मोटी चीज़ और उसके अलावा 7 किलो तक वज़न अपने हमरा लेके जा सकते हैं। ये जो 7 किलो की पाबंदी है, ये 15-20 साल पहले नहीं थी, और लोग क्या क्या लाते थे कि आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। मैं हांगकांग के एयरपोर्ट पे चेक इन कर रहा था तो एक नौजवान यहाँ लाहौरी गेट का रहने वाला था। उसने मुझे आवाज़ दी कि भाई बात सुने, पाकिस्तानी है? मैं कहा हाँ जी बिल्कुल पाकिस्तानी। वो ज़रा मेरी मदद कर दें। मैं कहा क्या? ये बैग मेरे कंधे पे। उन दिनों वो जो नई नई घड़ियाँ आई थी, जो डिजिटल घड़ियाँ, और वो हांगकांग में तोल के भाव मिल जाती थी कि इतने रुपए किलो, इतने रुपए किलो। तो वो फेरा लगाता था। कोई घड़ियों का सौदागर था, उससे उसकी बातचीत थी, तो वो घड़ियाँ लेके आता था। ये उसके बाद में उससे बात करने के बाद ये सारी बातें मुझे पता चली। तो वो मुझे कहता है सामान, मैं आया, मैं कह जी, कहता है जी 2 मिनट ठहर जाए। फिर उसने एक और को आवाज़ दी, 2 और 3 बंदे हो गए। तो हमें कहता है ये बैग मेरे कंधे पे रखते। वो मोटे कपड़े का, वो जो कोई जूट टाइप कपड़ा होता था किसी ज़माने में, बड़ा मोटा सा कपड़ा, उसका बैग बना हुआ था। जैसे आजकल वो पीछे बने हुए स्टूडेंट्स थैले लटका देते हैं ना, वो चकोर शक्ल का एक थैला था, इतना मोटा सा। वो जब हम 3 आ गए तो कहता है ये रहा। मैंने कहा यार इतने बंदों की क्या ज़रूरत थी। वो जब 3 हम उठाने लगे तो वो उठना मुश्किल था, बड़ा दुश्वार था। हमने पूरा जोर लगाया और उसके कंधे पे उसने ऐसे पट्टियां डाल के डाला। छोटा कद था उसका, गठा हुआ जिस्म, और बॉडी बिल्डर लगता था। तो मैंने कहा यार इतना वजन क्या चीज़ है इसमें? कहता घड़ियाँ हैं। मैं कहा ये तो 3-4 मन होंगी। कहता नहीं 4 मन तो नहीं, 1.5-2 मन 1.5 होगी, इससे ज़्यादा क्या होनी है। तो मैं कहा ये तुम कंधे पे उठा के ले जाते हो? कहता हाँ इसी तरह मैं लाहौर पहुंच जाऊंगा। क्या इसी तरह लाहौर? तो इतना वजन तो मैं क्यों उठाते हो? कहता जी मैं किसी के लिए काम करता हूँ, डिजिटल घड़ियाँ लाता हूँ, वो तो 2-4-5 मान जो खरीदता है ना, वो मैं जहाज़ पे बुक करा देता हूँ। तो मुझे वो किराया देता है तो थोड़ा सा खर्चा देता है, तो मैं अपने थोड़े से मुनाफे के लिए ये थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त कर लेता हूँ। तो ये जो बैग में घड़ियाँ हैं ना, ये मेरी अपनी हैं और ये मैं लेके आता हूँ। अब वो जहाज़ तक मैंने देखा आ रहा था तो उसका सांस फूला हुआ था, लेकिन पूरे ज़ोर से चलता हुआ आ रहा था। सीट पे बैठा तो उसने बैग उतारने की बजाय सीट पे चीज़ें रख के उनके ऊपर बैग के साथ उसी तरह बैठ गया। मैंने कहा ये इतना अजाब तुम डाला हुआ है, तुम उतार दो इसे। कहता जी वहाँ तो 3 बंदे मुझे मिल गए थे जिन्होंने मुझे लाद दिया, अब यहाँ कौन है? यहाँ किसी आप एक आध को मिन्नत करूँगा, सिर्फ उठने में मेरी मदद होगी तो वो ज़ोर मैं खुद साथ लगा लूँगा तो वो मैं उठ जाऊँगा, लेकिन यहाँ मुझे बंदा मिलना बड़ा मुश्किल है। मैं हैरान रह गया कि वो हैंड कैरी जो था वो कम से कम 1.5-2 मन का था जो वो कैरी कर रहा था। तो ये 7 किलो से पहले की बात है। सिंकियांग एयरपोर्ट पे एक दिन मैं आ रहा था तो 2 पठान भाई एक गोल प्लेट लोहे की बड़ी मोटी ताजी 2 बंदे उठा के ले रहे, बैग भी उनके पीछे थे जिसमें हैंड कैरी था। तो वो चाइनीज एक ने रोक के कहा ये क्या है? मुझे कहते हैं नजर नहीं आता, हैंड कैरी है, हाथ में पकड़ा हुआ है, तुम्हें क्या एतराज है? अच्छा उन दिनों वजन पे एतराज नहीं करते थे। वो बेचारा चुप रहा। अब उन्होंने उठा के लाए, अंदर आके वो जो जहाज़ में सीटों के आखिरी सीट होती है वो ज़रा खुली होती है,
وہاں آپ اگر بیٹھے کبھی تو آپ ٹانگیں کھول کے آسانی سے دور تک ٹانگیں رکھ کے وہاں انہوں نے وہ پلیٹ رکھ دی. وہ ایک بندہ جو بیٹھا تھا اس نے کہا یار یہ کیا رکھ رہے ہو؟ کہتا ہے بات سنو، رکھ دیا ہے نا، اس پہ ناچو، اس پہ شور مچاؤ، جو مرضی کرو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، تو تم کس بات پہ اعتراض کرتے ہو؟ اس نے کہا مگر میرے پیروں میں. کہتا ہے پیروں میں ہے نا، خراب کر دو اسے، پیر لگاؤ اسے جتنا مرضی لگاؤ، جب ہم اجازت دیتے ہیں تو تم کون روکنے والے ہوتے ہو؟ مجھے اس کی یہ منطق بہرحال سمجھ آ گئی کہ خان صاحب جو ہے نا وہ بات نہیں، ان کا مطلب تھا وہ بات نہیں سمجھے نے. وہ مزے سے وہاں پلیٹ پڑی تھی، وہ بندہ پٹھان کو گھورتا رہا لیکن شاید بے بس تھا، کچھ کہہ نہیں سکتا تھا. اس نے ایئر ہوسٹس کو کہا، ایئر ہوسٹس نے ایسے ہی ہاتھ ہلا کے چپ کر گئی. مطلب وہ اکیلے پٹھان نہیں، وہاں پٹھان کیا پنجابی کیا جو ہینڈ کاری لے رہے تھے نا وہ بہت وزنی تھا. وہ تو پلیٹ خیر حد سے میرا خیال ہے 1.5 ٹن کی وہ بھی پلیٹ ہوگی، دو بندے نے اٹھا کے آرام سے وہاں رکھ دی. تو ہینڈ کیری ان کے کندھوں پہ علیحدہ تھا. چنانچہ انہوں نے رکھا اور مزے سے وہ اپنی سیٹوں پہ بیٹھے رہے. وہ بندہ جیسے اعتراض تھا وہ ہلکا پھلکا اعتراض کرتا رہا لیکن اس کی کسی نے نہیں سنی. جب جہاز یہاں اترا تو تھوڑا سا ہیپیزٹ سی پوزیشن ہو گئی. انہوں نے اعتراض کیا کہ آپ لوگوں نے ہینڈ کیری میں بہت سارا وزن لیا ہے. وہ جہاز سے اترنے وہ انہوں نے جب اناؤنس کیا کہ ہینڈ کیری دوبارہ چیک ہوگا، لوگوں کے وزن زیادہ ہے، جہاز والوں نے کہا جی ہم ہڑتال پہ ہم نیچے ہی نہیں اتریں گے. فیصلہ ہوا جی ان سے بات کریں کہ ہمیں خراب نہیں کریں گے تب ہم اتریں گے. وہ اتفاق سے میں ایز ریپریزنٹیٹیو انگریزی بولنے لگ ہم لوگوں کو آتی تھی تو قرا میرے نام نکل آیا کہ آپ بات کریں. میں نے ان سے بات کی. وہ کہیں جی کہ ہمارا جہاز انہوں نے اتنا زیادہ وزن ڈالا ہوا ہے کہ کس کس کو روکیں، تو ہم ذرا چیک کرنا چاہتے ہیں کتنا وزن ہے اس وزن کے، ہمیں پیسے دے کے چلے جائیں. کوئی دینے کو تیار نہیں تھا. 2 گھنٹے تک ہم وہاں بیٹھے رہے. اتنے میں وہ رینجرز کے جوان اور فوج کے وہ ارد گرد انہوں نے جہاز کو گھیر لیا کہ یہ جہاز جو ہے نا وہ زبردستی اس میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو بڑی لہدے کے بعد آخر پہ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے انہیں کہیں اتر جائیں لیکن آئندہ تھوڑا وزن کم لے کے آئیں. تو خیر اس کے کچھ عرصے بعد ہی، 1 2 سال بعد، یہ شاید میرا خیال ہے یہ واقعہ 2001-2 کا ہے، تو کچھ عرصے کے بعد ہی وہ پابندی جو ہے ختم ہو گئی. اب ہینڈ کاری محدود ہو گیا ہے 7 کلو تک، ورنہ بڑی موج تھی لوگوں کی. 7 کیا 2 2 ٹن مال ان کی ہمت ہے جو کندھے پہ لاد کے لے آتے تھے. تو مجھے وہ وقت بھی یاد ہے. آج بھی میں دیکھتا ہوں ہینڈ کیری تو میرے تصور میں وہ پٹھان آ جاتے ہیں جو بڑا جھک کے 2 بندے اٹھا رہے تھے، یا وہ بندہ وہ جو چھوٹے قد کا پہلوان تھا ایسے ایسے چلتا ہوا نظر آتا ہے. اتنا وزن بڑی ہمت کی بات تھی، لیکن وہ اپنا لالچ ہوتا ہے جس کے لیے لوگ بڑا کچھ کرتے ہیں. کہتے ہیں نا مفلسی اس سے لطافت کو مٹا دیتی ہے، بھوک آداب کے سانچے میں نہیں ڈل سکتی. یہ شاعر کا بڑا مشہور شعر ہے. تو یہ بھوک اور پیسے کا لالچ جو ہے انسان سے بڑی مشقت کراتا ہے. اجازت چاہوں گا. بہت بہت شکریہ. اللہ